अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी कत्ल हुआ तो अमेरिका में इसके चाहने वाले दबी हुई ज़बान में ये गुफ्तगू करते हुए नजर आते थे कि इसे अमेरिकी CIA ने मरवाया है। जॉन एफ कैनेडी चूँकि अपनी खूबसूरती की वजह से आवाम में बहुत मकबूल था और इसे इलेक्शनों में हरवाना मुमकिन नहीं था, इसलिए इसे रास्ते से हटा दिया गया। मकबूल लीडर का मामला ये होता है कि वो अगर मार भी दिया जाए तो फिर भी अपनी एक विरासत छोड़ जाता है। कैनेडी की इस विरासत से CIA इस कदर खौफजदा थी कि इसके ख़ानदान के हर नुमाया फ़र्द को कत्ल किया गया, बल्कि इसका वाहिद बेटा जो 22 नवंबर 1963 को इसके कत्ल के वक़्त सिर्फ 3 साल का था और जिसकी बाप के ताबूत के साथ शाया होने वाली तस्वीर ने पूरे अमेरिका को रुला दिया था, इसे सिर्फ 29 साल की उम्र में एक त्यारे के हादसे में हलाक कर दिया गया। जॉन एफ कैनेडी की मौत के बाद जिस शख्स की किस्मत जागी वो अमेरिकी नायब सदर लंडन B. जॉनसन था, जो बकिया सदारती मुद्दत के लिए अमेरिकी सदारत की कुर्सी पर मुतमक्कन हो गया। अपने इस 3 साला सदारती दौर में उसने कैनेडी की मौत से पैदा होने वाली फिजा और अमेरिका खुफिया एजेंसियों की सरगर्मियों के बारे में उठने वाली चामगोइयों से फ़ायदा उठाते हुए कई सालों से तातल का शिकार इत्तलाआत तक रसाई फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट को 4 जुलाई 1966 को कांग्रेस से मंजूर करवा लिया। इस कानून के तहत हर महक्कक को ये सहूलत दी गई थी कि वो अमेरिकी अहम दस्तावेज़ात तक एक दरख्वास्त देकर रसाई हासिल कर सके। इस आज़ादी इत्तलाआत के आला कानून के तहत 9 किस्म की मालूमात तक रसाई रोक दी गई। नंबर 1, ऐसी मालूमात जो कौमी सलामती के दायरे में आती हों। नंबर 2, कानून नाफिज करने वाले अदारों की तहकीकात। नंबर 3, अहम अफराद के तिब्बी रिकॉर्ड। नंबर 4, इनके बैंकों के बारे में मालूमात। नंबर 5, वो कारोबारी राज जो हुकूमती रजिस्ट्रेशन के लिए ज़रूरी होते हैं। नंबर 6, किसी हुकूमती अदारे के दाखिली ज़वाबित और याददाश्तें। नंबर 7, तेल और गैस के ज़खायर की मालूमात। नंबर 8, ऐसी तमाम मालूमात जिनके बारे में हुकूमत पाबंदी लगा दे। नंबर 9, अमेरिकी कौमी मफाद के तहत अहम दस्तावेज़ात। इस कानून के मंजूर होने के बावजूद तहकीक करने वालों की दरख्वास्तें जमा होती रहीं, मगर इन्हें किसी किस्म की रसाई ना दी गई। रसाई को मुमकिन बनाने के लिए 1970 में एक और बिल लाया गया, जिस पर 4 साल बहस चलती रही कि इसी दौरान मशहूर ज़माना वाटर गेट स्कैंडल आ गया, जिसमें सदर रिचर्ड निक्सन की पार्टी के लोगों ने मुखालिफ पार्टी के हेडक्वार्टर से मालूमात चुराई थीं। एक हंगामा खड़ा हुआ और रिचर्ड निक्सन को इस्तीफ़ा देना पड़ गया। यूँ एक और नायब सदर जेराल्डो फोर्ड की किस्मत जागी और वो बकिया मुद्दत के लिए सदर बन गया। इसने अपनी पार्टी को आने वाली बदनामी से बचाने के लिए इस ज़ेरे बहस बिल को वीटो कर दिया, लेकिन कांग्रेस ने इसके वीटो को मुस्तरद करते हुए 19 फरवरी 1975 को इस बिल को मंजूर तो कर लिया, मगर अमल दरामद मुमकिन ना हो सका। जब अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन इन खुफिया एजेंसियों के हाथों मोनिका ल्यूंस्की वाली साजिश का शिकार हुआ तो इस दफ़ा इसकी बीवी समेत पूरी पार्टी ने इसका साथ दिया। गुस्से में भभरे कांग्रेस के अरकान ने 27 अक्टूबर 1996 को मालूमात तक रसाई का बिल पास कर दिया। इन गुज़श्ता 30 सालों से तहकीक करने वालों की ज़ेरे इल्तवा 50,000 दरख्वास्तों की सुनी गई। अमेरिकी इंतज़ामिया ने 1 करोड़ दस्तावेज़ात तक रसाई के लिए 1985 में कायम करदा नेशनल सिक्योरिटी आर्कीव को जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में मुंतकिल कर दिया, ताकि लोग आसानी से मालूमात हासिल कर सकें। आज नेशनल सिक्योरिटी आर्कीव इंटरनेट के ज़रिए दुनिया भर से मुंसलिक है और हर कोई अपनी ज़रूरत के मुताबिक इन तमाम दस्तावेज़ात तक रसाई हासिल कर सकता है, जिन्हें अमेरिकी एक अरसा गुजरने के बाद शाया करते हैं। ये इन तमाम खुफिया मालूमात का शायद 1% भी नहीं है जो अमेरिकी CIA की दुनिया भर में
اپنی کارروائیوں کے بارے میں اس کے اپنے پاس محفوظ ہیں۔ پھر بھی امریکہ کی دفتر خارجہ کی دستاویزات میں سے چند منتخب گفتگو اور وہ میمو جو انہوں نے دیگر ملکوں کے سفیروں کو تحریر کیے ہوئے ہیں وہ موجود ہیں۔ ان دستاویزات سے امریکی حکمرانوں کے مزاج، ان کی رعونت اور گفتگو کے دوران ان کی بد زبانیوں کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ 1971 کی پاک بھارے جنگ اور بنگلہ دیش کے قیام کے اہم واقعے سے متعلق بے شمار دستاویزات منظر عام پر لائی گئی ہیں۔ ان میں بھارت اور اس کی وزیر اعظم اندرا گاندھی سے متعلق کاغذات کے مطالعے سے بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں آج کل جس خط کا تذکرہ ہے، اس خط میں امریکی دفتر خارجہ نے کیسی گفتگو لکھوائی تھی، وہ کیسی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ سازش کہیں یا مداخلت کوئی بھی اس خط کو عوام کو دکھانے کی جرات نہیں کر رہا۔ بھارت پاکستان جنگ 1971 کی دستاویزات کو 34 سال بعد 29 جون 2005 کو منظر عام پر لایا گیا۔ یہ دستاویزات کئی سو صفحات پر مشتمل ہیں۔ ان میں امریکی بد زبانی دیکھنے کے لیے وہ گفتگو اہم ہے جو صدر نکسن اور وزیر خارجہ ہینری کسنجر کے درمیان ہوئی۔ 5 نومبر 1971 کو بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی جب امریکی دورے پر گئی تو اس نے مشرقی پاکستان سے ہجرت کرنے والوں کے بارے میں عالمی رائے ہموار کرنے کی کوشش کی، جسے امریکیوں نے روس کی ایک سازش سمجھا۔ جب میٹنگ ختم ہوئی، وہ اپنے ہوٹل روانہ ہوئی تو اس کے بعد نکسن اور کسنجر کے درمیان جو گفتگو ہوئی اسے بھی ایک میمو کے طور پر ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا۔ کسنجر نے اپنے تاثرات میں صدر نکسن کو کہا، Indians are bastard anyway. They are starting a war there. While Gandhi was a bitch, we got what we wanted to. She will not be able to go home and say that the United States did not give her a warm reception and therefore in despair she is got to go to war. انڈین بہرحال حرامی ہیں، یہ وہاں جنگ شروع کرنے والے ہیں، اور یہ گاندھی ایک بچ ہے۔ ہم نے جو حاصل کرنا تھا کر لیا، اب یہ واپس جا کر لوگوں کو یہ نہیں بتا پائے گی کہ امریکیوں نے مجھے گھاس نہیں ڈالی، بلکہ یہ اس دورے سے ناامیدی کے بعد یقیناً جنگ چھیڑ دے گی۔ اس گفتگو کی بنیاد کسنجر کے پاس CIA کی وہ خفیہ رپورٹ تھی جس کے مطابق بھارت پاکستان کو توڑنا چاہتا تھا اور ساتھ ہی پاکستانی فوج کو مکمل طور پر تباہ کرنا چاہتا تھا، جبکہ امریکی مغربی پاکستان کو بچانا اور فوج کو قائم رکھنا چاہتے تھے۔ اس لیے انہوں نے یحییٰ خان کو چند ماہ کی مہلت دی تھی۔ اس کا انکشاف پاکستانی سفیر آغا بلالی، ہنری کسنجر اور صدر کے مشیر ہیرالڈ سینڈرس کی 10 مئی 1971 کی گفتگو سے ہوتا ہے، جس کے بعد 3 جون 1971 کو کسنجر نے پاکستان میں اپنے سفیر کو فون کیا اور کہا، President has felt that we should not give President Yahya a few months to see what he can work out. صدر محسوس کرتا ہے کہ ہمیں یحییٰ کو چند مہینے دینے چاہیے تاکہ پتہ چلے وہ کیا کچھ کر سکتا ہے۔ یحییٰ خان کو چند ماہ دیے گئے۔ بھارتیوں اور اندرا گاندھی کو گالیاں نکالی گئیں۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد اندرا گاندھی کو دھمکی دے کر مغربی پاکستان پر حملہ رکھوایا گیا اور پھر یحییٰ خان کو چند جونیئر آفیسروں کے ذریعے رخصت کروانے کے بعد بھٹو کو امریکہ سے واپس روانہ کیا گیا تاکہ وہ اقتدار سنبھالے۔ یہ سب کچھ ان دستاویزات کی آتش فشاں میں موجود ہے۔ اس آتش فشاں کو دیکھنے کے بعد امریکی بد زبانی کا بھی اندازہ ہوتا ہے، حکمرانوں کو بدلنے کے انداز کا بھی۔ اس تناظر میں سوچئے کہ عمران خان جس خط کو لہراتا ہے وہ کیسا ہوگا۔ فرق صرف یہ ہے کہ وہ حکمران جو اب اقتدار میں لائے گئے ہیں وہ گزشتہ 30 سال سے ایسی گفتگو سننے کے عادی ہو چکے ہیں، جبکہ عمران خان اس کا عادی نہیں تھا، بھڑک اٹھتا تھا، اس لیے تبدیل کر دیا گیا۔ امریکہ ہر سال بغیر پوچھے اپنی خفیہ دستاویزات سامنے لاتا ہے جس میں دوسرے ملکوں کے عوام اور حکمرانوں کو گالیاں بھی دی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے یہ بزدل حکمران اس امریکی خط کو پبلک کرنے کے لیے امریکی اجازت چاہتے ہیں۔ کچھ دیر صبر کر لیں، جو کالک تم چھپا رہے ہو امریکہ خود ہی شائع کر دے گا۔